चौधरी, मैं वड्डा, मैं सरदार, इसी चीज़ ने बेड़ा गर्क कर दिया। वो हज़रत सुल्तान बाहू अली रहमा आपने कहा था ना, फरमाते हैं आलम सारा हू का है। आखो सुबहान अल्लाह। क्या कहते हैं? आलम सारा हू का है, झगड़ा मैं और तू का है। बस इसी का झगड़ा है। और फिर देखें, इसी बीमारी ने ख़ानदानों के अंदर इत्तेफाक को ख़त्म कर दिया। इसी बीमारी ने ख़ानदानों के अंदर इत्तेहाद को ख़त्म कर दिया। और अब तो यहाँ तक खबरें सुनने को मिलती हैं, और मैं कहता हूँ इससे बढ़कर क़यामत की निशानी क्या हो सकती है? इससे बढ़कर बेवफाई क्या हो सकती है? इससे बढ़कर जुदाई क्या हो सकती है? बेरुखी क्या हो सकती है? कि एक एक मरले के पीछे छोटा वड्डे नू, वड्डा छोटे नू धमकियां करांदा पे है। अगर ये जगह ना दी गई मरवा छड़ांगा। पिछले दिन मुझे एक मेरे दोस्त ने बताया, उसने कहा जगह वालद साहब के नाम है, तो वालद साहब के भाई ने ये धमकी दी। उसने कहा कि अगर तुम ये जगह मेरे वाले नहीं करोगे, बंदों को भेजा जाएगा, मरवाया जाएगा, हमला किया जाएगा। तो दोस्तान मोहतशम, ये मेरी एक बात याद रखिएगा, हम ईमान वाले हैं। जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जब दाने गंदुम के निकलते हैं ना, तो हर गंदुम के दाने के ऊपर लिख दिया जाता है कि तूने फलां के पेट के अंदर जाना है। हर दाने के ऊपर लिखा जाता है। आपका हक आपसे कोई नहीं ले सकता। जो आपके नसीब के अंदर है आपसे कोई नहीं छीन सकता। लेकिन खुदा का वास्ता है, खुदा का वास्ता है, खुदा का वास्ता है, ये चंद मरलों के पीछे अपने भाइयों को ना छोड़ो। ये चंद टगों के पीछे अपनी बहनों के लिए दरवाजे बंद ना करो। ये चंद टगों के पीछे, ये जिस तरह गुज़िश्ता जुम्मे की नशिस्तों के अंदर मैंने बताया, आपने सोशल मीडिया पे, प्रिंट मीडिया पे, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे देखा सुना होगा कि जनाब डस्के के अंदर पुत्र ने बाप को मारा, किस वजह से? मैनू जगह चाहिए है। अब गौर करें किस हद तक बगैरती माशरे के अंदर आम हो चुकी है कि पुत्र अब्बे को मार रहा है। और लाहौर का वाकया क्या है कि जनाब पुत्र मां को मार रहे हैं कि जनाब चंद मरले हमको चाहिए। इससे बढ़कर मुझे बताइए बद इखलाकी क्या हो सकती है? तो मेरी एक बात याद रखिएगा, जो नसीबों के अंदर है वो कोई आपसे रोक नहीं सकता। तो जो नसीबों के अंदर है वो मिलकर ही रहना है। लेकिन खुदा का वास्ता है, ये चंद टगों के पीछे अपने भाइयों को ना छोड़ो है, खूनी रिश्तों को ना छोड़ो है। क्यों? क्योंकि माल तो मिल जाता है, भाई बार बार नहीं मिलते हैं। माल मिल जाता है, बहनें बार बार नहीं मिलती। ये गुज़िश्ता दिनों मुझे एक बंदे ने वीडियो दिखाई, मैं चलो इलाके का नाम नहीं लेता है। अब्बे ने बड़े बड़े मकानात बना के दिए, गड्डियाँ दीतियाँ जनाब, अच्छा भला कारोबार है। और मैं खुद जानता हूँ है। सिर्फ क्या है जनाब, 1.5 मरले की दुकान थी, सिर्फ 1.5 मरले की। सारे भाइयों ने मिल के अब्बे नू ठुड्डे मारे हैं। मुझे बताओ यार, ये मुसलमानी है? गूंगी हो गई आज कुछ ज़ुबान कहते कहते, हिचकिचा गया खुद को मुसलमान कहते कहते। ये बात नहीं कि मुझे उस पे यकीन नहीं, शर्म आती है खुद को मुसलमान कहते कहते। खुदा की कसम मैंने अपनी आंखों से देखा, सारे पुत्र रल के अब्बे नू ठुड्डे मारते पे हैं ना। जिन्हें मकान बना के दिते, जिन्हें गड्डियाँ लै के दी, जिन्हें व्याह कराया, उसको ठुड्डे मारे थे। ये जिस चीज़ को हमने बहुत कुछ समझ रखा है ना, मैं माल माल माल, ये बड़ा कुछ समझ रखा है। मेरी एक बात याद रखिएगा, ऐदे ना कदी किसी का ढिड नहीं जे पड़िया। ये जितने लूटने वाले हमारे ऊपर बैठे हुए हैं, अरबा खरबा रुपये ने यार। ये रोज़ाना बैठ के खाएं पिए, 3 वक्त क्या 10 टाइम खाए, पैसा ख़त्म नहीं होता। तो मुझे बताएं, मज़ीद की तलब इनके अंदर ख़त्म हो गई है। मौलाना रूम ने एक हकायत नकल की, फिर मैं आता हूँ सुलो की फजीलत की तरफ है, लेकिन समझने के लिए, तरबियत के लिए बहुत बड़ी बात मौलाना रूम ने लिखी मसनवी के अंदर। कहते हैं कि बादशाह था तो बड़ा सुहाना मौसम था, तो उसके खादमीन, उसके वज़रा भी उसके करीब बैठे हुए थे। तो दूर ना एक सफ़ेद दाढ़ी वाले बाबा जी जा रहे थे। उन्होंने हाथ के अंदर कशकोल पकड़ा हुआ था। बादशाह को रहम आ गया, बुढ़े वेले मंगदा फिरदा पे है, यानी उसने दुनियादार फ़कीर समझा है। उसको रहम आ गया, तरस आ गया। उसने ना खादिम को बुलाया, उसने कहा वो चिटी दाढ़ी वाले बाबा जी नज़र आ रहे हैं? मैंने कहा जी आ रहे हैं। मैंने कहा जाओ उनको बुला के लाओ है, और उनको जाके कहना बादशाह तेरे ते तरस आ गया है,
بادشاہ اج تیری فقیری نو امیری دے اندر تبدیل کر چڑے گا, تیرے بھاگ جاگ پے نے. وہ دوڑتا ہوا گیا جناب, اس نے جا کے کہا, اس نے کہا تیری قسمت بدلنے والی ہے, تیرے نصیبہ بدلنے والے ہیں, اب تیری فقیری کو امیری کے اندر بدل دیا جائے گا. وہ بادشاہ تجھے بلا رہا ہے, وہ تجھے کچھ دینا چاہتا ہے, اسے تجھ پر ترس آ گیا ہے. اب وہ فقیر دنیا دار فقیر نہیں تھا, در مصطفیٰ کا فقیر تھا. وہ کسی نے کہا نا تیرے آستانے سے جو لوگ لگائے بیٹھے ہیں, ادھر تو جناب ایک سیلفی کے لیے بندہ 1000 روپے خرچ کرتا ہے, ایم پی اے دے نال سیلفی آئے, ایم این اے دے نال کوئی تصویر آئے ہیں, تیرے آستانے سے جو لوگ لگائے بیٹھے ہیں, خدا گواہ ہے وہ دنیا پہ چھائے بیٹھے ہیں. تو اس نے کہا کہ اسے جا کے کہو کہ ہم اسی حالت کے اندر خوش ہیں. اب وہ خادم تھا, پہلے بادشاہوں کا بڑا روب ہوتا تھا, بڑا دبدبہ ہوتا تھا. تو اس نے کہا تم نے جو کہنا ہے تم خود جا کے کہو, اگر میں کہوں گا میری گردن اتار دے گا, ہو سکتا ہے تیری گردن بھی اتار دے, تو خود آ کے اپنا معافی ضمیر بیان کر رہا ہے. وہ فقیر آیا اور بادشاہ اسے کہنے لگا تیری حالت کے اوپر ہمیں ترس آیا, چٹی داڑھی ہے تیری, مانگ کیا مانگتا ہے, جو مانگے گا تجھے دیا جائے گا. اب فقیر کے جملے سنو ہے. اس نے کہا تجھے تیری بادشاہت مبارک, اسی ایسی حال دے اندر خوش ہیں, ہم اسی حالت کے اندر خوش ہیں. اس نے کہا میں کہہ رہا ہوں مانگو کیا مانگتے ہو, تو پھر آپ کیوں نہیں مانگتے؟ میں اپنی طرف, آپ تھوڑی میری طرف آئے ہیں, میں نے بلایا ہے, میں کہہ رہا ہوں مانگو کیا مانگتے ہو. انہوں نے پھر کہا, انہوں نے جو جملہ آگے سنیے گا, وہ فقیر جو بزرگ تھے وہ کہنے لگے جتھے تو بیٹھے دے نا او دے چ بھی اینا لطف نہیں جتنا لطف اس فقیری دے اندر ہے. وہ کسی نے کہا نا تخت سکندری پر وہ تھوکتے نہیں, بستر لگا ہو جن کا آقا تیری گلی میں. اب بادشاہ کہہ رہا ہوں مانگ کیا مانگتا ہے, اسے غصہ آ گیا, یعنی کہ جب اس نے پھر انکار کیا تو پھر وہ بزرگ مسکرا کے کہنے لگے تو سانو کی دے سکنا ہے. اس نے کہا تم مانگو تو صحیح ہے, بادشاہ ہوئے ہیں, جو مانگو گے تمہیں دیا جائے گا. اب فقیر کا رنگ دیکھو ہے, اس نے کشکول آگے کیا, انہوں نے کہا چل ہی پار. اب بادشاہ نا طنزیہ انداز کے اندر مسکرایا, کہتا ہے دکھا چھڑیا نا اپنی اوقات, منگیا تو کی منگیا, کشکول بھر دو ہے, اپنی اوقات اپنی حیثیت تم نے دکھا دی ہے نا. اب وہ فقیر مسکرا کے کہنے لگا تو یہ کہہ رہا ہے کہ اپنی اوقات دکھا دی ہے, میرے گلے کے اندر جو مال آئے ہیں یہ کشکول تو اسی کے ساتھ بھر جائے گا. تو فقیر نے جو جملہ کہا, اس نے کہا پہلے بھر پھر ویکھاں گے. اینو تے بھرتے صحیح. اس نے جناب وہ مالائیں اتاری, ہاتھ کے اندر جو انگوٹھیاں تھی وہ اس کے اندر ڈالی, کشکول نہیں بھرا. اس نے اپنے ایک دو وزیر کو کہا تم نے بھی جو کچھ پہنا ہے تم بھی اس کے اندر ڈال, انہوں نے بھی ڈالا لیکن کشکول نہیں بھرا. اس نے پھر جناب ایک شخص کو بھیجا, جاؤ جواہرات لے کے آؤ, وہ 2 ڈبے, اس کو بھی ڈالا گیا لیکن پھر بھی کشکول نہیں بھرا. بادشاہ نے بھی سمجھ آ گئی کسی ڈاڈی چیز نو ہاتھ پا بیٹھا ہوا ہے. وہ جناب وہ سوچے, وہ میں تو یہی سمجھ رہا تھا کہ یہ تو مالاؤں سے بھر جائے گا. تو جب اسے سمجھ آ گئی نا کہ واقعی یہ کوئی عام بندہ نہیں, کوئی خاص بندہ ہے, تو وہ بزرگ مسکرا کے کہنے لگے اسی تینوں پہلے آکھیا سی تو سانو کی دے سکنا وے, ہم نے تو پہلے تم کو کہا تھا. تو جب یہاں تک بات پہنچی نا, انہوں نے کشکول واپس کیا اور کہا جاؤ جا کے اس کو دوبارہ جہاں سے لائے ہو وہیں پر اونڈے لاؤ. تو جب وہ بزرگ جانے لگے نا, اب یہ جملہ سننا, بزرگ جانے لگے تو بادشاہ نے کہا مجھے بتاؤ تو صحیح, اتنا سا کشکول تھا, میں نے بیچ میں سونا ڈالا, میرے وزراء نے جو پہنا ہوا تھا انہوں نے اپنی مالائیں ڈالی, لیکن کشکول نہیں بھرا, اس کی وجہ کیا ہے؟ تو وہ بزرگ نے جو جملہ کہا سنو, کہنے لگے اے جڑا کولا ہے نا, اے خاشاں دا کولا ہے, اینو قبر دی مٹی دے سوا کوئی نہیں بھر سکتا ہے. اے خاشاں دا کولا ہے, ہزاروں خواہش ایسی, سائیکل آئے گی موٹر سائیکل, موٹر سائیکل آئے گی ہن گڈی, گڈی آئے گی فارچونر, فارچونر آئے گی جناب مرسڈیز, یعنی ود دیاں جان گیاں ذہنی کیفیتاں, خواہشاں, ہزاروں خواہش ایسی کہ ہر خواہش پہ دم